अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पाकिस्तान। इससे पहले कि हम अपने मामूल की खबरों की जानिब बढ़े, मामूल के मौज़ूआत की जानिब बढ़े, सबसे पहले बात करेंगे रमज़ानुल मुबारक के चांद की। रोयत हलाल कमेटी का इजलास भी हुआ। इसके साथ साथ मस्जिद कासिम खान पेशावर में भी रोयत हलाल कमेटी जो मकामी है वहाँ की, उसका इजलास जारी है। लेकिन बड़ी खबर इस वक्त यह है कि इस वक्त सऊदी अरब में रमज़ान का चांद नज़र आ गया है। कल पहली रमज़ान होगी। आज सुबह फजर के वक्त सहरी का एहतमाम किया जाएगा और सऊदी अरब से मुसलमान जो है और जो मुसलमान सऊदी अरब की टाइमलाइन को फॉलो करते हैं वो रोज़ा रखेंगे। पाकिस्तान की हद तक बताया जा रहा है कि पाकिस्तान में 2 मार्च को रमज़ानुल मुबारक का ऐलान किया गया है, यानी 2 मार्च जो है वो अब रमज़ान की पहली होगी। लेकिन मस्जिद कासिम खान में इस वक्त क्या सूरत हाल है, क्योंकि इससे पहले माजी में देखा गया है कि वहाँ का फैसला अक्सर मुख्तलिफ हुआ करता था। हमारी नुमाइंदे सफीरुल्लाह खान वहाँ पर मौजूद हैं। सफीरुल्लाह खान, यहाँ पे अभी इजलास जारी है, क्या कोई शहादतें मौसूल हुई हैं रमज़ान के चांद की? अली, आपने बजा कहा कि मस्जिद कासिम अली खान जो है ये चूंकि एक तारीखी मस्जिद है और यहाँ पर इत्तिफाक किया जाता है खैबर पख्तूनख्वा के अवाम खसूसी तौर पे यहाँ से होने वाले फैसले की तायीद और तकरीर करते हैं, तो यही वजह है कि ज्यादा फोकस यहाँ पर होता है। इस वक्त इजलास जारी है। मुफ्ती शहाबुद्दीन पोपीज़ई की सदारत में इसमें उलमा और मशाइख मौजूद हैं और जो शहादतें हैं वो यहाँ पर मौसूल हो रही है। इंतजार किया जा रहा है, लेकिन इस वक्त अपडेट्स ये हैं कि अभी तक यहाँ भी कोई शहादत मकामी तौर पर भी मौसूल नहीं हुई और दीगर जो इलाके खैबर पख्तूनख्वा के वहाँ से भी अभी तक कोई शहादत मौसूल नहीं हुई। तो ये सूरत हाल है कि इजलास तो इस वक्त जारी है तकरीबन 1.5 घंटे से, लेकिन अभी तक कोई गवाह जो है तो यहाँ पर न आया है और न कोई यहाँ पर शहादत मौसूल हुई है। तो इंतजार किया जा रहा है कि अगर शहादतें मौसूल होती हैं तो फिर उसके बाद ऐलान किया जाएगा, नहीं तो मरकजी हुकूमत के साथ ही परसों रोजा होगा फिर। अच्छा सफीरुल्लाह साहब, ये बताइएगा इनका तरीकाकार क्या है शहादतें मौसूल करने का? अली, यहाँ भी बड़ा कम्प्लेक्स इन्होंने अपना सिस्टम रखा हुआ है। खैबर पख्तूनख्वा में इनके जो मसाजिद हैं, जो इनके तहत मुख्तलिफ इलाकों में जो मसाजिद हैं वहाँ से इनको शहादतें मौसूल होती हैं, लेकिन तरीक़ेकार इनका यह है कि जो शहादत अगर इनको मौसूल हो जाए तो वो अपने जो शहादत देने वाला होता है वो अपनी मकामी मस्जिद में वो पेश होता है और वहाँ के इमाम के रूबरू पेश होकर अपनी तफसीलात देकर वो शहादत देता है और वो इमाम फिर यहाँ जो मस्जिद कासिम अली खान है, यहाँ पर जो कमेटी है, इसको फोन के जरिए या मुख्तलिफ जराए से जो है तो इनको इन्फॉर्म करते हैं और बाकायदा तौर पे जो वहाँ उस इलाके का जो इमाम होता है मस्जिद का वो यहाँ पर इतला देते हैं और मकामी जो शहादतें होती है वो खुद बखुद ही यहाँ पर पेश होते हैं। जो लोग होते हैं, जो अफराद होते हैं, तो वो यहाँ कमेटी के रूबरू पेश होते हैं। तो यहाँ तो ये तरीक़ेकार है कि सफीरुल्लाह साहब, आप हमारे साथ ही रहिएगा, यानी जैसे ही आपके पास अपडेट आए आप फौरी तौर पे मतला कीजिएगा, फिर आपको लाइव लिया जाएगा, फिर नाज़रीन तक अपडेट पहुंचाई जाएगी। नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। आज वो मदरसा दहशतगर्दी का शिकार हुआ जिसे तालिबान की यूनिवर्सिटी भी कहा जाता है। ये मदरसा दारुल उलूम हक्कानिया अकोड़ा खटक कहलाता है और खैबर पख्तूनख्वा के शहर नौशहरा में। यहाँ से फारिग हुए तलबा पाकिस्तान और अफगानिस्तान में मजहबी सियासी मंजरनामे और अस्करी तहरीकों में मुतहर्रिक पाए गए। आज नमाज जुम्मा के बाद यहाँ धमाका हुआ जिसे खुदकुश धमाका बताया जा रहा है। इसके नतीजे में जमीयत उलमा इस्लाम सीन के सरबराह मौलाना हामिदुल हक समेत 6 अफराद शहीद और 20 जख्मी हुए और बज़ाहिर यही लगता है कि हमला आवर का मकसद मौलाना हामिदुल हक को निशाना बनाना ही था, क्योंकि ऐनी शाहिदीन के मुताबिक मौलाना हामिदुल हक नमाज के बाद बाहर निकल रहे थे। उस वक्त असातिज़ा के लिए मुख्तस गेट से एक शख्स दौड़ता हुआ आया। जैसे ही वो हामिदुल हक से मिलने लगा एक जोरदार धमाका हुआ। यहाँ पे नमाज जुम्मा के बाद दुआ के दौरान यहाँ पर जो खुदकुश धमाका हुआ है, जो मेरे जो यहाँ पे पीछे गेट है उससे जो है ना वो शाहिदीन के मुताबिक खुदकुश धमाका जो करने वाला था खुद बार वो अंदर हो गया और हामिदुल हक के करीब पहुँचे, अपने आप को जो है ना वो उड़ा लिया। जिस मदरसे में ये धमाका हुआ इसे तालिबान की यूनिवर्सिटी इस वजह से कहा जाता है कि अफगानिस्तान में मज़ाहमत करने वाले और बाद में हुकूमत करने वाले ज़्यादातर तालिबान यहाँ से ही पढ़े। ये मदरसा पाक अफगान तोरखम बॉर्डर से तकरीबन 130 किलोमीटर के फासले पर और अफगानिस्तान के तलबा भी पढ़ने के लिए यहाँ आते हैं। माजी में अफगानिस्तान से तिजारत और दरामदरफ्त के लिए ये एक अहम मकाम रहा। यही वजह है कि अफगानिस्तान से माजी में भी बड़ी तादाद में लोग इस मदरसे में दीनी तालीम
حاصل کرنے کے لیے آتے رہے ہیں۔ انڈیپینڈنٹ اردو کے مطابق تقسیم ہند سے پہلے بھی اور بعد میں بھی افغان طلباء اسی مدرسے میں پڑھتے رہے اور یہاں سے پڑھے ہزاروں علماء نے جا کر افغانستان میں مدرسے قائم کی۔ یہی وجہ ہے کہ اس مدرسے کا افغانستان میں بڑا اثر و رسوخ ہے اور یہ اپنا ایک نام رکھتا ہے۔ بی بی سی نے 2021 میں ایک رپورٹ جاری کی تھی۔ اس رپورٹ کے مطابق افغان طالبان نے جو عبوری کابینہ بنائی تھی اس میں 5 سے زائد وزیر اور اعلیٰ اہلکار ایسے تھے جنہوں نے جامعہ حقانیہ سے تعلیم حاصل کی تھی۔ ماضی میں بھی افغان طالبان کی حکومت میں جامعہ حقانیہ کے کئی افراد شامل تھے۔ یہ مدرسہ مولانا سمیع الحق کی وجہ سے بھی زیادہ شہرت رکھتا ہے۔ مولانا سمیع الحق جمعیت علماء اسلام کے سربراہ تھے اور عالمی ذرائع ابلاغ میں انہیں بابائے طالبان بھی کہا جاتا رہا۔ مولانا سمیع الحق نے افغانستان میں سوویت یونین کے خلاف جہاد کی کھل کر حمایت کی تھی۔ اس مدرسے میں سابق افغان رہنما مولانا جلال الدین حقانی، مولانا یونس خالص، مولانا محمد نبی محمدی اور دیگر نے تعلیم حاصل کی تھی اور یہ وہی قائدین ہیں جنہوں نے سوویت یونین کو شکست دی تھی۔ ان افغان رہنماؤں کے بعد ان کے بچے اور پوتے اور نواسے بھی یہیں سے تعلیم حاصل کرتے رہے اور وہ اب مختلف عہدوں پر تعینات ہیں۔ امریکہ نے جب افغانستان پر حملہ کیا تو اس وقت پاکستان کے کئی شہروں میں احتجاج کیے گئے۔ ان میں مولانا سمیع الحق کی جماعت اور ان کے مدرسے نے بھی بھرپور آواز اٹھائی تھی۔ یہ الزام بھی لگایا جاتا ہے کہ بے نظیر بھٹو کے قتل میں ملوث شدت پسندوں کا تعلق بھی اسی مدرسے دارالعلوم حقانیہ سے تھا۔ 2018 میں اس مدرسے کے سرپرست اعلیٰ اور جمعیت علماء اسلام سین کے سربراہ مولانا سمیع الحق کو راولپنڈی میں چھریوں کے وار کر کے قتل کر دیا گیا اور آج ان کے صاحبزادے بھی شہید کر دیے گئے۔ دوستو اسی پر بات کریں گے۔ ذوالفقار حمید صاحب آئی جی کے پی کے، سابق آئی جی کے پی کے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر یہ بتائیے گا، معذرت کے ساتھ موجودہ آئی جی کے پی کے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ذوالفقار صاحب، یہ اب تک کی تفصیلات کیا ہیں؟ یہ حادثہ پیش کیسے آیا؟ آپ کے پاس اس وقت جو ابتدائی معلومات ہیں پلیز ہم سے شیئر کیجئے گا۔ جی، ابتدائی معلومات یہ ہیں کہ یہ ایک سوئسائڈ بامبنگ ہے جس میں اب تک کوئی 6 لوگوں کی جو ہے وہ شہادت کی اطلاع ہے اور کوئی 18 کے قریب لوگ زخمی ہیں۔ زخمیوں کو ہاسپٹل میں شفٹ کر دیا گیا ہے۔ جو وہاں پہ فورینزک کی ٹیمز اور انویسٹیگیشن ٹیمز پہنچ چکی ہیں، وہ کلیکٹ کر رہی ہیں ایویڈنس بڑی تیزی سے، اور اس میں کافی سارے کلوز بھی ملے ہیں، ان کو آگے تفتیش کو بڑھایا جائے گا۔ باقی لا اینڈ آرڈر اور باقی چیزوں کو سارا کنٹرول کیا گیا ہے۔ ہماری وہاں پہ ڈیوٹی ڈپلائمنٹ کافی تھی کیونکہ ہم نے سیکورٹی کے ارینجمنٹس کیے ہوئے تھے مسجد پہ، تو اس کی وجہ سے بڑے نقصان سے ہم کافی طرح سے بچ گئے۔ ٹھیک ہے آجی صاحب، یہ بتائیے گا خودکش حملہ آور مسجد کے دروازے سے داخل ہو کر اندر تک کیسے پہنچا؟ عمومی طور پہ سیکیورٹی تو خیر بہت زیادہ ہوتی ہے اور وہاں پر بھی ہوگی ہم شور، لیکن ایسا ہوتا ہے کہ مسجد یا کسی ادارے کے پر حملہ آور اگر پہنچے تو وہ دروازے پر روک لیا جاتا ہے اور اکثر خودکش بمبار خودکش حملہ دروازے پر ہی کر دیا کرتا تھا۔ یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ مسجد کے اندر تک داخل ہو گیا، اس پہ کوئی انویسٹیگیشن ہوئی؟ یہ اندر نہیں ہوا جی، یہی میں آپ کو اندر نہیں ہوا، وہ اسی لیے میں نے کہا کہ بڑے نقصان سے ہم بچ گئے کہ جس وقت جو مولانا صاحب ہیں وہ مسجد سے نکل کر باہر اپنی رہائش گاہ کی طرف جا رہے تھے تو وہ وہاں ایک جو باہر کا گیٹ ہے اس کے باہر یہ ہوا ہے، اور ان کے ساتھ ہمارے جو ڈیوٹی پہ ملازم تھے ان میں سے وہ بھی 3 لوگ زخمی ہوئے ہیں اور ان کا بھی علاج معالجہ جاری ہے۔ تفتیش شروع کر دی گئی ہے اور ہم تمام پہلوؤں کا جائزہ لے رہے ہیں۔ اس کے لیے ایک اسپیشل ٹیم بنا دی گئی ہے اور ہم انشاءاللہ تفتیش کو بڑی جلدی کنکلوڈ کریں گے۔ اچھا عجیب صاحب، جب ملک میں دہشت گردی اپنے عروج پر تھی تب بھی جامعہ دارالحکوم حقانیہ پر حملہ کبھی نہیں ہوا، کیونکہ کہیں نہ کہیں طالبان جو ملوث ہوا کرتے تھے دہشت گردی میں ان کی ایک وابستگی بتائی جاتی تھی کیونکہ وہ وہاں پہ پڑھتے رہے۔ اب ایسا حملہ ہونا، اس کے پیچھے کون سے عناصر ہو سکتے ہیں؟ تمام چیزیں تفتیش سے متعلقہ ہیں، جیسے میں نے کہا تفتیش بھی شروع ہوئی ہے، جب تفتیش کسی فائنل پہلو پہ پہنچے گی تو ہم انشاءاللہ بتائیں گے کہ کیا ہوا۔ تو سر یہ بتائیے گا کیا ایسے پہلے کوئی دھمکیاں ملی تھی اس مدرسے کے حوالے سے؟ نہیں جی، دھمکیوں کی کوئی اچھا سر، ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے واقعات مسلسل بڑھتے جا رہے ہیں، پچھلے کوئی 1 سال سے ایسا ہو رہا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا ہمارے پاس انفراسٹرکچر نہیں ہے کہ ہم ان حملوں کو روکنے میں کامیاب نہیں ہو پا رہے؟ اب ہم دیکھتے ہیں اس کے مقابلے میں سندھ اور پنجاب میں حالات بہتر ہوتے ہیں، خیبر پختونخوا میں دہشت گردی زیادہ کیوں ہے سر؟ دیکھیں، یہ تو آپ بڑا ایک جنرل سا سوال کر رہے ہیں۔
इशू ये है कि हम तो केसेस पे फोकस करते हैं, जो जो केस हमारे सामने आता रहेगा हम उसको तफ्तीश करके इंशाल्लाह रिजॉल्व करते रहेंगे और उसी के जरिए मुझे पूरी उम्मीद है दहशतगर्दी काबू में आ जाएगी। अच्छा, क्या आप समझते हैं सर कि दहशतगर्द जो हैं वो अफगानिस्तान से आ रहे हैं? उम्मीद तौर पर ये तासुर दिया जाता है कि अगर वो वाकई अफगानिस्तान से आ रहे हैं दहशतगर्द, तो ये हमले फिर सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा पर ही क्यों हो रहे हैं? ये भी एक बलूचिस्तान का बॉर्डर भी तो मिलता है अफगानिस्तान से, ईरान से भी मिलता है। अच्छा, इसकी वजह क्या हम कहें कि सिक्योरिटी की कमजोरियां हैं, इंटेलिजेंस नेटवर्क मौसर नहीं है, या कोई और इसमें अवामिल शामिल है? बातों से ऐसे लग रहा है जैसे आप खुदा न खास्ता चाहते हैं कि पंजाब और सिंध में भी ऐसे हो जाए। ऐसी कोई चीज नहीं है। मैंने जैसे कहा ये मामला तफ्तीश तलब होते हैं और बात इनमें इम्पोर्टेंट ये होती है कि जब भी कोई केस होता है उसको जब ट्रेस किया जाता है तो फिर उसके पीछे जाके आप उसकी तह तक जब पहुंचते हैं तो तब ये बात सामने आती है कौन सी चीज कहाँ से आ रही है। उससे पहले जो भी बात हम करेंगे वो सिर्फ एक अजम्पशन और अपना एक यानी मफरूजा होगी, उसका कोई फायदा नहीं है। तफ्तीश इसलिए की जाती है कि उससे हकायक सामने आए। देखिए सर, बात ये हकायक सामने आएंगे हम उनके पूरी कौम के सामने रखेंगे और जो भी उसमें लोग जिम्मेदार होंगे उनको कैफरे के निजाम तक पहुंचाएंगे। अजी साहब, बात ये, मेरा मकसद पहली बात तो हरगिज़ ऐसा नहीं था, खुदा ना करे पाकिस्तान के किसी भी कोने में दहशतगर्दी का वाकया हो, लेकिन मैं बात सिर्फ इस एक वाकये की नहीं कर रहा, इस पर तो अभी इन्वेस्टिगेशन करेंगे, लेकिन दहशतगर्दी का नासूर तो खैबर पख्तूनख्वा में कब से पड़ रहा है? अब तक की इन्वेस्टिगेशन में क्यों की बात सामने क्यों नहीं आ सकी कि सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा ही क्यों? एक हमने ये भी देखा कि सीटीडी जो है डिपार्टमेंट खैबर पख्तूनख्वा का, उसकी कारकर्दगी या उसकी सलाहियतों पे सवालात उठते रहे हैं, यहाँ तक कि उसकी जो रिसोर्स कैपेबिलिटी है उस पर सवालात उठते रहे, उसके बजट पे सवालात उठते रहे, वो नहीं बढ़ाएगी उसकी कैपेबिलिटी। एक अब माजी में कुछ तालिबान कैदियों को रिहा भी किया गया जो कि इमरान खान साहब के हुकूमत के पॉलिसीज भी उसका हिस्सा थी। क्या ये भी एक ऐसा अमल था कि जिसका असर पड़ा है कि खैबर पख्तूनख्वा ही टारगेट हो रहा है? देखिए, सीटीडी की इस वक्त बड़ी तेजी से कैपेसिटी बिल्डिंग जारी है और वो अपना काम कर रहे हैं। इस वक्त भी वो इस केस की तफ्तीश भी उन्होंने शुरू की है और मुझे पूरी उम्मीद है कि वो इस मामले की तह तक पहुंच जाएंगे। थैंक यू। चले, जुल्फिकार हमीद साहब, आईजी खैबर पख्तूनख्वा, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे प्रोग्राम के लिए। दोस्तों, हम बात करेंगे ग्रैंड अलायंस पे, अपोजिशन के ग्रैंड अलायंस पे। हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जनाब शेख वकास अकरम मौजूद होंगे इस वक्फे के बाद। ब्रेक के बाद हाज़िर नाज़रीन, रमज़ान अल मुबारक की आमद से कबल मुल्क में सियासी दर्जा हरारत उरूज पर है। अपोजिशन जमातें तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से हुकूमत मुखालिफ तहरीक शुरू करने के लिए हाथ पाँव मार रही। इसी सिलसिले में बुध और जुमेरात के दिन खासे हंगामा खेज रहे, जब कौमी कॉन्फ्रेंस की इजाज़त न मिलने पर अपोजिशन रहनुमा ज़बरदस्ती होटल में दाखिल हुए और हुकूमत के खिलाफ भरपूर तकारीर की। अपोजिशन जमातें हुकूमत मुखालिफ तहरीक ईद के बाद शुरू करेंगी, मगर इस वक्त इन्हें इस तहरीक के दुल्हा की तलाश है। ये ताज तमाम जमातें मौलाना फजलुर रहमान के सर पर सजाना चाहती हैं, मगर मौलाना फजलुर रहमान और इनकी जमात जो है वो पल्लू छुड़ा कर निकलने की कोशिश कर रही। तहरीक इंसाफ को यकीन है कि मौलाना फजलुर रहमान इस तहरीक की सरबराही करेंगे। क्या मौलाना फजलुर रहमान हुकूमत मुखालिफ तहरीक की सरबराही करेंगे? जेयूआई तहरीक की सरबराही से कतरा क्यों रही है? क्या मौलाना फजलुर रहमान अपनी शराइत मनमाने के लिए अपोजिशन इत्तेहाद की सरबराही में पसो पेश से काम ले रहे? जमीयत उलमा इस्लाम को शिकवा है कि तहरीक इंसाफ इसके खदशात पर संजीदा रवैया नहीं अपना रही। इन्हें खदशा है मुस्तकबिल में इनके मसाइल में भी इजाफा हो सकता है। जेयूआई के मुताबिक कम होते फासलों में मजीद इजाफा हो रहा है। हमारा साइज 15 या 16 मेंबर से 8 पे रिड्यूस हो गया। हम नहीं चाहते कि इसके बाद जो है वो मजीद जो है कोई साइज हमारा रिड्यूस हो। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान इस वक्त बगैर सरबराह के एक तहरीक है जिसकी कोई सिमत है और ना ही कोई कायद सामने आया है। जमीयत उलमा इस्लाम को खदशा है कि अगर वो तहरीक इंसाफ का साथ देती है तो इसकी मुश्किलात में इजाफा हो सकता है, और इस वक्त जेयूआई ही वाहिद जमात है जिसके पास स्ट्रीट पार है, जो अपने कारकुनान के जरिए बड़े जलसे करने की सलाहियत रखती है। यही वजह है कि तहरीक इंसाफ की ख्वाहिश है कि मौलाना इस तहरीक की सरबराही करें, लेकिन मौलाना है कि नाराज हसीना की तरह पल्लू छुड़वा कर भाग रहे हैं, जबकि तहरीक इंसाफ भी पुरकशिश मरात लेकर इन्हें मनाने की कोशिश कर रही है। इसी बारे में बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है सेक्रेटरी इत्तलात तहरीक इंसाफ जनाब शेख वकास अकरम साहब। शेख साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। मौलाना आपकी बात क्यों नहीं मान रहे सर, या ऐसा क्या है जिसकी वजह से मौलाना बार बार कतरा रहे हैं? आपकी मरात, आपका बार बार उनसे ये तवक्को करना
کہ وہ اب آپ کی سربراہی اپنا لیں گے، کیوں نہیں مان رہے سر وہ؟ اور سر بڑے وڈے افیئر جڑے نے نا وہ صرف خوش گپیاں تو شروع ہوندے نے، گپاں تو شروع ہوندے نے، پیار محبت تو شروع ہوندے نے. تسی یہ پیار محبت تے بدلن دیو، ایک گل اسی سڑک تے ہی آپے لے جاواں گے. چلیں لیٹس ہوپ سر کہ یہ فائر شروع ہو جائے آپ کا، بیکاز یو بیڈلی نیڈ اٹ. اچھا یہ بتائیے گا سر، کامران مرتضیٰ کے مطابق 12 تاریخ کو انہوں نے کہا تھا کہ اپنے کچھ مطالبات اور تحفظات سے آپ کو آگاہ کیا تھا، لیکن ابھی تک آپ نے ان کا جواب نہیں دیا. شیخ صاحب وہ تحفظات ہیں کیا یا مطالبات ہیں کیا؟ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ خیبر پختونخوا میں انتخابات کا آڈٹ کروا لیا جائے. اس آڈٹ پہ سر آپ کو کوئی اعتراض ہے؟ آپ نے تو اوور ویلمنگ میجورٹی وہاں پہ حاصل کی تھی سر، آپ اگر وہاں سے جیتے ہیں تو پھر انتخاب کے آڈٹ میں کیا قباحت؟ سر وہ ہم نے تھوڑی نہ کروانا ہے، وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کرانا ہے، ہم نے کرانا ہے. اگر ہم نے کچھ کرنا ہے تو ہمیں بتا دیں. جو 5-6 سیٹیں ہیں ان سیٹوں کے اوپر کر لیتے ہیں. وہ کون سی، وہ تو میں نے پہلے بھی کچھ ہفتے پہلے کہا تھا، ہمیں کوئی قباحت نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف میں تو اگر آپ کہیں نا کے پی میں کہ اگر آپ نے 5 الیکشن بھی نئے کرانے ہیں تو آپ وہ بھی کروا سکتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف پہ وہ نہیں ہے. بٹ یہ معاملات اس قسم کے جو سنجیدہ معاملات ہیں، اس پہ اوبیسلی کوئی بھی ان پٹ جو ہے عمران خان صاحب سے مشورے، مشاورت اور حکم کے بغیر نہیں کی جا سکتی ہے. اور کیونکہ سیاسی ملاقاتیں بند ہیں، آپ لوگ خود اس بات کے یعنی شاہد ہیں، تو ہمارے بہت سے امپورٹنٹ لوگ خان صاحب سے اس پہ ڈیلیبریشن نہیں کر پا رہے ہیں. جہاں تک رہے گی معاملات کی بات ہے، وہ آپ نے پہلے خوشگپیوں والی بات کر لی. خان صاحب کے حکم پہ ہم نے یہ انگیجمنٹ شروع کی ہے. تعطل تھا، وہ تعطل ختم کیا، مشترکہ اعلامیہ جاری ہوا، اور وہ بڑی اچھی بات تھی. کل بھی اس کانفرنس کے اندر وہ لوگ خود بے شک انہوں نے سائن نہیں کیے، بے شک وہ احتجاج کے لیے نہیں جائیں گے، بٹ دے ور دیئر. سو دیٹس پروف انف کہ دے آلسو شیئر دا سیم کنسرنز، اینڈ وی ہوپ کہ وہ کنسرنز اس شدت سے فیل کریں جس طریقے سے باقی اپوزیشن کی طاقتیں فیل کرتی ہیں. کہ جب تک اس وسطائی نظام کے خلاف کھڑا نہیں ہوا جائے گا تب تک اس کو پچھاڑنا بڑا مشکل ہو جائے گا. اچھا سر، کامران مرتضیٰ صاحب نے ہی بیرسٹر گوہر کے ساتھ بیٹھ کے کہا تھا کہ ماضی میں بھی ہم نے جب اسٹیبلشمنٹ کی مخالفت کی تو ہمارا سائز 15 سے کم ہو کے 8 رہ گیا. آپ کی تو اس وقت آئیڈینٹی ہی یہی ہے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ مخالف، آپ کا ایک بیانیہ ہے. آپ کا ساتھ دیا، آپ کے موقف پہ چلے تو سائز مزید کم ہو سکتا ہے، مزید مشکلات ہو سکتی ہیں. اب اگر ایک جماعت کی ایک ایسی سوچ ہو اور وہ جماعت آپ کے ساتھ مل جائے تو سر آپ کو لگتا ہے کہ یہ حکمت عملی جو ہے وہ مثبت ثابت ہوگی؟ کیونکہ آپ تو بالکل فرنٹ پہ آ کے کنفرنٹریشن کر رہے ہیں نا سر. گل دیکھو نا، میری گل سنو نا. اسی اپوزیشن دے وچ ہاں، اسی ہن لوگاں دیاں سیٹاں دیاں گارنٹیاں دین تو تیرے اگر کوئی یہ سمجھے کہ بحثیت سب تو بڑی اپوزیشن اسی کسی اپوزیشن دی سیٹ پچا لواں گے، 15 تو 8 ہوئی نے، 8 تو 4 ہون لگی نے، تو وہ دیر از سم تھنگ وچ یہ وہ چیز ہے جو ہم ڈیلیور جس پہ نہیں کر سکتے نا. ہم کیسے کسی کو انشور کر سکتے ہیں کہ تمہاری سیٹیں بچ جائیں گی اور نہیں بچ جائیں گی؟ ہمارے ساتھ کون کھڑا ہوگا؟ آپ کا اصل سوال یہ ہے. ہمارے ساتھ وہ کھڑا ہوگا جو پاکستان میں آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی چاہتا ہے، جو تکلیف میں ہے پاکستان میں ہیومن رائٹس وائلیشنز کو دیکھ کے، جو تکلیف میں ہے پاکستان میں رول آف لا کو دیکھ کے، جو تکلیف میں ہے ڈیموکریسی کی حالت دیکھ کے، جو سمجھتا ہے کہ 26ویں ترمیم جو ہے اس میں زیادتی کی گئی ہے کہ اس کے تحت جو ہے وہ ججز اپوائنٹ کیے گئے ہیں اور ایگزیکٹو جو ہے اس کو ایک فل کنٹرول جوڈیشری کے اوپر دیا گیا ہے، بینچ میکنگ پہ دیا گیا ہے. وہ لوگ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے جو اپنے بچوں کا مستقبل چاہتے ہیں، جو پاکستان کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں. ہم نے ہر پارٹی کو آواز دی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر اپوزیشن کی تمام جو پارٹیاں ہیں وہ ہم آواز ہو کے آگے چلیں. اس میں ہماری کوشش ہے. ہم نے اپنی اگر کوئی اپنا کوئی ڈفرینسز بھی ہے، خود کسی تکلیف بھی تھی، ہمارا اپنا سپورٹ بیس جو ہے، ہمارا اپنا ووٹر بہت سے ان فیصلوں کے اوپر بڑا ناراض ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں. مگر خان نے فار اے بگر پکچر، ایک بڑے فائدے کے لیے جو ہے، اس ملک کے لیے، اس قوم کے مستقبل کے لیے فیصلہ کیا ہے. تو ہر وہ شخص جو یہ چاہتا ہے، جو میں نے ابھی کہا ہے، وہ ہمارے ساتھ چلے گا. باقی ہم زور زبردستی کسی کے ساتھ نہیں کر سکتے. ہم تو قائل کر سکتے ہیں. اور وہ کامران مرتضیٰ صاحب میرے بھائی ہیں، ان پارٹی کے علاوہ بھی میرا ان کا تعلق ہے اور پرانا تعلق ہے. آئی نو کہ انہوں نے وہ اپنی پارٹی کی بھرپور نمائندگی کرتے ہیں، اور ہم انہیں یہی کہیں گے کہ ان چیزوں کو آپ کنسیڈر کریں. یہ ان قوم کے بچوں کے حوالے سے یہ ہم پہ فرض ہے کہ ہم ان کے لیے کھڑے ہوں. شیخ صاحب، اب یہ معاملہ ہے کہ یہ پارٹیز ہیں، سیاسی جماعتیں ہیں، این جی اوز تو ہے نہیں.
ان کا سیاسی مفاد بھی تو ان کو مقدم رکھنا پڑتا ہے نا سر. اب آپ کی جب حکومت گرائی گئی تھی تو اس وجہ سے بھی گرائی گئی تھی نا کہ ان پہ کیسز سے مقدمات تھے ختم ہوئے, ان کے اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات خراب تھے, انہوں نے ٹھیک کیے. اب اگر یہ آپ کے ساتھ ملتے ہیں تو کچھ لو اور دو, کچھ گیو اینڈ ٹیک کی پالیسی تو ہوگی نا بیچ میں. ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਐਂਕਰ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੌਲਾਨਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨੈਗੋਸ਼ੀਏਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਵੀ ਕੀ ਵਿਖਾਓਗੇ ਤੇ ਕੀ ਦਿਓਗੇ ਤੇ ਕੀ ਲਿਆਓਗੇ. तो मौलाना साहब आप दस देंगे, ਤੁਸੀਂ ना परेशान हो, हम लगे हुए हैं इस तरफ, अल्लाह बेहतर करे. ٹھیک ہے سر. یہ بتائیے کیا یہ گرینڈ الائنس جو ہے وہ ایجیٹیشن کی طرف جائے گا شیخ صاحب؟ Obviously ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ بھائی جدو عدالتوں کے رستے بند کر دیتے گئے, ان عدالتوں کے دروازے ہم پہ بند کر دیے گئے ہیں, پیکا کا قانون آ گیا ہے, آپ لوگوں کے ہونٹ جو ہیں وہ سی دیے گئے ہیں, سخت قسم کی سزائیں اس میں لائی گئی ہیں, لوگ گھروں سے اٹھائے جا رہے ہیں, صحافی محفوظ نہیں ہے, عام عوام محفوظ نہیں ہے. احتجاج مطلب آپ ایک کانفرنس ہال میں ہمیں کانفرنس نہیں کرنے دیتے ہیں. آپ اتنے ڈرپوک ہیں, اتنے کمزور ہیں, اتنے بزدل ہیں کہ آپ ایک ہال میں ہمیں کانفرنس نہیں کرنے دیتے ہیں. تو پھر میں وہی دسو جیسے سارے دروازے بند ہو جان تو پھر اسی احتجاج نہیں کریں گے تو اور کی کریں گے؟ ہاں کیا کریں گے؟ چپ کر کے بیٹھے رہیں گے, دب جائیں گے ان فسطائی ان مسخروں سے. یہ جو انسٹالڈ ہے, جو فارم 47 کے حکمران ہے, یہ وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم, یہ ہمیں چپ کرا دیں گے. ایسے نہیں ہوگا. یہ کوئی مطلب ہے کوئی 2 صدی پرانا پاکستان نہیں ہے. اس میں لوگوں کی زبان ہے, لوگ ذہن رکھتے ہیں, لوگ کانشیس رکھتے ہیں, لوگ اویئر ہیں. بچہ جو ہے وہ کیسے نکلا تھا 8 فروری کو ووٹ دینے کے لیے؟ یہ ساریاں زبانیں بند نہیں ہو سکتی ہیں. اس واسطے چیزیں جو ہے وہ دیکھ کے جو وہ چلے گی آگے. شیخ صاحب, صحافی ہیں منیف فاروق صاحب, وہ کہتے ہیں 2027 تک نہ ہی الیکشن ہوں گے نہ ہی خان صاحب باہر نکلیں گے. اب یہ صحافیوں میں ایسی باتیں ہوتی رہتی ہیں, صحافی خبر رکھتے ہیں تو وہ دے دیتے ہیں خبر آگے. سر یہ جو بات آپ کر رہے ہیں منیف فاروق صاحب, یہ تو لگ رہا ہے کہ مشکل آپ کے لیے بڑھے گی آگے جا کے, توڑے واسطے سوکھا نہیں ہونا کام. اچھا پتہ نہیں, میرے علم میں نہیں ہے کہ انہوں نے کی کیا ہے اور انہوں نے کیوں یہ کہا ہے اور کب سے وہ ایسے. آپ نے تو ایسے بتایا جیسے کوئی بابا ہے کہ جیسے وہ کہہ دیتا ہے اور ہر چیز ٹھیک ہو جاتی ہے. وہ جہاں سے ان کو خبریں ملتی ہیں, جہاں سے ان کو بتایا جاتا ہے, وہ اور بھی بہت سے ایسے کلیمز کرتے ہیں جو کلیمز پہ ٹھیک ثابت نہیں ہوتے ہیں. ان کے کلیم کے مطابق تو ہم ایک سیٹ بھی نہیں نکال سکتے تھے, ہمارے ایجنٹس نہیں کھڑے ہونے تھے, ہمیں کسی نے ووٹ نہیں ڈالنا تھا, ہماری پھینٹی بڑی لگنی تھی. ان میں سے تو سوائے پھینٹی کے علاوہ باقی تو بہت سی چیزیں غلط ہو گئی نا, رہ گئی پھینٹی, لگا لی تو کیا اس سے پھر احتجاج رک گیا؟ کیا دوسری دفعہ ہمارے لوگ باہر نہیں آئے؟ پھینٹی لگانے کو آپ چھوڑے, گولیاں تک چلائی ہیں, بندے شہید کیے ہیں, ہزاروں بندے گرفتار کیے ہیں, ٹیئر گیسنگ اور ربر بلٹس برسائے ہیں, تو کیا دوبارہ پھر اس کے بعد احتجاج نہیں ہوا؟ 26 کے بعد 8 کو احتجاج نہیں ہوا, فلیش پروٹیسٹ نہیں آئے, سندھ کے دورے آپ نے نہیں دیکھے, بلوچستان میں نہیں دیکھا. تسی گولیاں چلا کے ویکھ لیاں نے, تو سب بندے مار کے ویکھ لے نے, تو سب بندے گرفتار کر کے ویکھ لے نے, تو کیا کوئی اس سے تو منیف فاروق صاحب جو ہیں وہ انہیں سوچنا چاہیے یہ بات کرنے سے پہلے کہ اس مہذب معاشرے میں اگر آپ اچھا کام کر نہیں سکتے تو کم از کم اچھی بات کرنا. اس سے رب بھی راضی ہوتا ہے اور بندے بھی سمجھتے ہیں کہ ایک ٹھیک بات ہو رہی ہے اور حق بنتا ہے. اس قسم کی غلامانہ سوچ جو ہے وہ بار بار لوگوں کو ڈرا کے رکھنا, تھوڑے نہ لے ہو جائے گا, تھوڑے یار کیا ہو جائے گا, کیا ہو جائے گا؟ اگر ایسے نہیں ہوتا جس طرح ہم چاہتے ہیں تو اللہ ہم کوشش جاری رکھیں گے, اللہ پھر موقع دے دے گا. یہ تو کئی اینکرز ٹی وی پہ ایسے بیٹھ گئے ہیں, وہ ایسے سانو ڈران دے نے جی میں کدھر پتا ہے تھانے کوتوالی حوالدار لگ گئے نے, وہ اینج کرو گے تو اینج ہو جائے گا, تو اینج کرو, وہ کیا ہو جائے گا یار؟ بندوں نے شہادتیں دے دی ہیں, بندے گرفتار ہو گئے ہیں, کسٹوڈیل ٹارچرز ہو رہے ہیں, لوگوں کے گھر توڑ دیے ہیں, لوگوں کے کاروبار بند کر دیے, اور دے کر چھڈن گے, اور زیادہ کر لیں گے. چیزیں دبتی نہیں ہیں. ماضی میں آپ سویلائزیشنز کو پڑھیں تو جہاں ظلم انتہا پہ پہنچ جاتا ہے وہاں پہ ریاکشن بھی انتہا کا آتا ہے. آپ نے دیکھا نا پریشر کوکر, جب سٹیم اس کے اندر جمع ہو جاتی ہے پریشر کوکر میں تو عورتیں وہ کھول دیں دیا نے تاکہ بھاپ نکل جائے, کیونکہ اگر وہ بھاپ کڈن کا رستہ نہ کڈن تو پھر کوکر پھٹ جاتا ہے. یہ جو سیاسی کوکر ہے اس میں ہمارے جو ورکرز ہیں ان کے صبر کے پیمانے جو ہے اس کی بھاپ جو ہے وہ بالکل وہ آگے پہنچ گئی ہے. اب اگر یہ اس ملک کو صحیح طرف نہیں لے جاتے
कानून में हमारे हकूक नहीं देते, हमें दबाने की कोशिश करते हैं, तो ये सियासी रिएक्शन आएगा और ये फट जाएगा कुकर और नुकसान होगा सबका। अच्छा सर, महारंग बलोच, मंजूर पश्तीन, अंदरून सिंध की कौम परस्त जमातें, ये जो इस वक्त ये सब रेड फ्लैग है, आप इनको साथ, इन लोगों को साथ बिठा रहे हैं, तो आपको नहीं लगता कि मजीद लड़ाई बढ़ेगी और एस्टैब्लिशमेंट से आपकी सुलह नहीं होगी? मैंने ये दसो ये बच्चे वाली गल्लां करदे हो, रेड फ्लैग है, साढ़े ते चिट्टा फ्लैग है। मैंने दसो ਉਹ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈਣ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆਪਣੇ ਟੀਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ, ਕਹਿ ਕੇ ਵਿਖਾਓ ਮੈਨੂੰ। ਬਾਨੀ ਚੇਅਰਮੈਨ ਤੇ ਬਾਨੀ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਾਡੇ ਤੇ ਚਿੱਟਾ ਫਲੈਗ ਜੀ। मैंने अभी आपके सामने कह दिया, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬੜੇ ਚੰਗੇ ਹੋਏ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਸਾਨੂੰ ਫਲੈਗ ਦੱਸਦੇ ਹੋ। हर पाकिस्तानी जो आइन की मैं दोबारा कहूंगा, आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी चाहता है, आइन के अंदर रह के पाकिस्तान में अपने हकूक की जदोजहद करना चाहता है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसके साथ है और वो उस तहरीक इंसाफ के साथ है। ठीक है शेख साहब, इंतहाई मशहूर हूं सर कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। दोस्तों यहाँ पर लेंगे एक वक्फा और वक्फे के बाद बात करेंगे मुस्तफ़ा कत्ल केस पर। ब्रेक के बाद हाज़िर नाज़रीन, कराची में मुस्तफ़ा नामी नौजवान के कत्ल के बाद तफ्तीश का दायरा फैलता जा रहा है और कई अहम इंकशाफात भी सामने आ रहे हैं। इस केस में मारूफ शख्सियात के नाम भी आ रहे हैं। ये भी मालूम हो रहा है कि मुल्जिम मनशियात भी इस्तेमाल करते थे। मनशियात के मामले में मारूफ अदाकार साजिद हसन के बेटे को गिरफ्तार भी किया गया है। मुस्तफ़ा कत्ल केस के 2 मरकजी मुल्जिम हैं और अरमगान और शिराज दोनों ही जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के पास हैं। मुल्जिम अरमगान के घर से एक लड़की का DNA भी मिला था, इसका सुराग भी लगा लिया गया है। तफ्तीश से पुलिस को मालूम हुआ है कि मुस्तफ़ा कत्ल केस का गिरफ्तार मुल्जिम अरमगान मनशियात इस्तेमाल करता था और वो मनशियात इसे अदाकार साजिद हसन का बेटा साहिर हसन फराहम करता था। साहिर हसन की गिरफ्तारी का कोई बराह रास्त ताल्लुक मुस्तफ़ा कत्ल केस से नहीं है। जब साहिर हसन को कराची की अदालत में पेश किया गया तो उसके वालिद अदाकार साजिद हसन भी वहाँ पहुँचे। उस मौका पर साहिर के हाथों में हथकड़ी लगी थी, वो मुस्कुरा रहा था और इसके वालिद इसके कंधों पर हाथ रखे खड़े थे। वहाँ मौजूद लोगों से अदाकार साजिद हसन कहते हैं कि साहिर इनका इकलौता बेटा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुल्जिम साहिर हसन ने पुलिस के स्पेशलाइज्ड यूनिट के सामने अपने बयान में मनशियात फरोख्त करने का एतराफ़ किया है और कई इंकशाफात भी किए हैं। ये भी बताया है कि वो किन किन लोगों को किस किस तरह से मनशियात भिजवाता था। ताहम मीडिया को अपने बयान में मुल्जिम साहिर हसन इन इल्ज़ामात से इनकार करते हैं। कायमा कमेटी बराए दाखिला ने भी केस की हाई प्रोफाइल तहकीकात का मुतालबा किया है। अब्दुल कादिर पटेल ने कहा, नशा इस्लामाबाद से कराची कोरियर के जरिए जाता रहा, डार्क वेब से खरीदो फरोख्त और असलहा की खरीदारी कैसे हुई। कराची के रिहायशी 23 साला मुस्तफ़ा आमिर 6 जनवरी को कराची के इलाके डिफेंस से लापता हुए। पुलिस के मुताबिक उनकी झुलसी हुई लाश बलूचिस्तान के इलाके हब से मिली थी। मुस्तफ़ा को मुबैना तौर पर अगवा के बाद कत्ल किया गया। मुस्तफ़ा की गुमशुदगी के बाद उनकी वालदा ने पुलिस अफसरान से राब्ता किया, लेकिन पुलिस ने मुस्तफ़ा को ढूंढने में ख़ास ताउन न किया। फिर जब इन्हें एक बैनुल-अक़वामी नंबर से तावान की कॉल आई तो केस खुसूसी तहकीकाती सेल को भिजवा दिया गया। हमारे साथ इस वक्त मकतूल मुस्तफ़ा की वालदा मोहतरमा वजीहा साहिबा मौजूद हैं। मैं इंतहाई मशकूर हूँ कि अलम के दौरान भी, इस इतनी मुश्किलात के दौरान भी आप वक्त निकाल लेती हैं। वजीहा साहिबा, क्या आप आज से पहले जानती थी साहिर को, और क्या इस वक्त जो तहकीकात अब तक हुई हैं आप उनसे मुतमईन हैं, क्या ये दुरुस्त सिमत में जा रही? हाँ जी, ये तीसरा रिमांड मिला है। अब मैंने पुलिस वालों से जो तफ्तीशी अफसर हैं उनसे रिक्वेस्ट की है कि प्लीज़ आप इनसे पूछे कि इसने ऐसा किया क्यों मेरे बेटे के साथ। तो अभी तक तो तफ्तीश के हवाले से बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र है, पेशरफ सही चल रही है। बहुत ज़्यादतियाँ हमने फेस की हैं, बहुत ज़्यादा जो है कोताहियाँ, माजूर सिस्टम हमने फेस किया है, पुलिस के हवाले से भी और जुडिशरी के हवाले से भी। बट फिर जब अब तो सब चीज़ें तरीके से लाइन अप जिस तरह से होनी चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह मियाँ ने हमारी सुनवाई कर दी है। तो वजह से अब वो पुलिस अफसरान एहलकार जो आपसे ताउन नहीं कर रहे थे, आपकी बात नहीं सुन रहे थे, क्या उनके खिलाफ कोई कार्रवाई हुई है या फिर वो अब इस मामले में रुकावट नहीं बन रहे?
मुस्तफ़ा के लापता होने की सिलसिला था, वो टाइम फ्रेम बहुत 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 अजियत वाला था कि कोई कुछ कर नहीं रहा था। जब मेरा केस टेकअप किया 10 दिन के अंदर उन्होंने मेरा केस क्रैक कर लिया। एक बंदा जो मैं डे 1 से नॉमिनेट कर रही थी उसको पकड़ लिया उन्होंने। अच्छा, वजह से बस साजिद हसन साहब के बेटे के हवाले से जो खबरें आ रही हैं, क्या किसी मरहले पर वो मुस्तफ़ा के साथ राब्ते में था? यानी क्या आपको इनके किसी नेटवर्क के हवाले से जो मुबैना तौर पे कहा जा रहा है उसके बारे में आपको कोई तफसीलात मालूम थी तब, या आपको इस किस्म की इनकी सरगर्मियों का कुछ इल्म था? जी, साजिद हसन के बेटे का मेरे मुस्तफ़ा आमिर के कत्ल से कोई ताल्लुक नहीं। अच्छा, उसने थोड़ी ना मेरे बेटे का कत्ल किया। मेरा बेटे का कातिल तो अरमगान और शिराज है। आप उनका जिक्र मुझसे क्यों पूछते हैं? उनका तो अपना उनके बिल्कुल ठीक है। मैं इस मामले को बराह रास्त आपके बेटे से जोड़ नहीं रहा और वो ताल्लुक है भी नहीं, लेकिन ये बताइएगा इस नेटवर्क के बारे में कोई मालूमात आपको थी? एक दूसरा ये, क्या अरमगान के वालिद ने आपसे आप पे कोई दबाव डाला या आपको कोई धमकी देने की कोशिश की या किसी मौके पे आपको डराया हो? नहीं, मुझे किसी तरह का भी कोई अप्रोच नहीं हुआ है। अच्छा, आपको लगता है ये केस जल्द अपने मंतकी अंजाम तक पहुंच जाएगा, जिस तरह हम देख रहे हैं कि तफ्तीश थोड़ी एक्सपेडाइट हुई है? प्रोसेस थोड़ा स्लो है, इतना मुझे पता है। अच्छा, थोड़ी ये जंग लंबी चलने वाली है, लेकिन जब तक चलेगी, जब तक आखिर तक नहीं होगी, खत्म नहीं होगी, जब तक उसको फांसी, उसको सजा उसी तरह से तिल तिल मरते नहीं देखूंगी, मैं सुकून से नहीं बैठूंगी। आपका दुख समझ सकता हूँ। वजिया साहबा, क्या किसी मरहले पे सुलह की गुंजाइश रखेंगी आप, या दियत या किसी और तरह से मामले को जो है वो मुआहदे के तहत केस वापस लेने का कोई गुंजाइश का कोई रूम रहेगा, या आपका ये मौक़िफ़ हतमी है? मैं लड़ाई आखिर तक लड़ूंगी। हमने अपने आप से एक अहद किया है, मैं अपनी ज़ात से एक अपने आप को आप वादा करते हो कि मेरे बेटे का खून जो है, मेरा बेटे की ज़िंदगी जो इसने ली है, जिस जालमाना तरीके से ली है, वो इतनी आसानी से वो बच नहीं सकेगा। उसके लिए कोई रास्ता नहीं छोड़ना, मुझे इतना पता है। वजिया साहबा, इंतहाई मशहूर हूँ कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। यकीनी तौर पर जो दुख आपका है, जो मुसीबत आप पे और आपके ख़ानदान पे गुजरी है, हम में से कोई इसको समझ नहीं सकता, लेकिन कोशिश मीडिया की भी यही रहेगी कि आपकी आवाज़ हम बनते रहें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका नाज़रीन। प्रोग्राम से अब तक के लिए इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।